वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत हेल्थ एंड पॉपुलेशन डिपार्टमेंट से मुतालिक एक आला सतह का ख़ुसूसी इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें सूबे में सेहत की सहूलियात के फ़रोग़ और निज़ाम को जदीद तकाज़ों से हम आहंग करने के लिए मुतअद्दिद अहम फैसले किए गए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के जिस्मानी रिमांड के लिए दायर पंजाब हुकूमत की अपीलें निपटा दी हैं, जबकि केस की समाअत के दौरान मुअज़्ज़िज़ जजेस की जानिब से अहम रिमार्क्स दिए गए। सुप्रीम कोर्ट ने समाअत के दौरान जस्टिस हाशिम काकर ने कहा कि इमरान खान की गिरफ्तारी को 1.5 साल गुजर चुका है, अब जिस्मानी रिमांड का सवाल ही पैदा नहीं होता। आलमी मालियाती इदारे IMF ने पाकिस्तान की मैशियत से मुताल्लिक अपनी ताज़ा रिपोर्ट जारी कर दी है, जिसमें रवां माली साल के दौरान मौशी शरह-नमो के हवाले से मायूस कुन पेशगोई सामने आई है, जबकि करंट अकाउंट खसारे में कमी को एक मस्बत पेशरफ्त करार दिया गया है। वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ ने कहा कि आलमी अमन के क़याम के लिए अक़वाम आलम को दहशतगर्दी से निपटने के लिए मुश्तरका हिकमत अमली बनाना होगी और वक्त आ गया है कि दहशतगर्दी के खिलाफ मुत्तहद होकर मौसर इक़दाम किए जाएं। उन्होंने ये बात तुर्की के सदर तैयब एर्दोगान के हमरा मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए कही। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत हेल्थ एंड पॉपुलेशन डिपार्टमेंट से मुतालिक एक आला सतह का ख़ुसूसी इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें सूबे में सेहत की सहूलियात के फ़रोग़ और निज़ाम को जदीद तकाज़ों से हम आहंग करने के लिए मुतअद्दिद अहम फैसले किए गए। इजलास में सेक्रेटरी हेल्थ एंड पॉपुलेशन डिपार्टमेंट की जानिब से एक तफसीली ब्रीफिंग पेश की गई, जिसमें शोबे को दरपेश चैलेंजेस और उनके मुमकिन हल पर रोशनी डाली गई। इजलास में फैसला किया गया कि पंजाब हेल्थ डिपार्टमेंट में पहली मरतबा एक अलहदा मॉनिटरिंग, रिपोर्टिंग और एवेल्युएशन डिपार्टमेंट कायम किया जाएगा, ताकि शोबा सेहत में जारी मंसूबों की मौसर निगरानी और कारकर्दगी का जायजा लिया जा सके। ये कदम सेहत के निजाम में शफाफियत और बेहतरी की जानिब एक बड़ा संगे मील तस्वुर किया जा रहा है। इसके साथ साथ प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर सिस्टम में एक जामिया और मरबूत डिजिटल रेफरल सिस्टम मुतारिफ करवाने की मंजूरी दी गई है, जिसका मकसद मरीजों को एक मरकज से दूसरे मरकज तक बर वक्त और मौसर अंदाज में मुंतकिल करना है और उनके इलाज में तसलसल को बरकरार रखना है। इजलास के दौरान पंजाब भर में क्लिनिक ऑन व्हील प्रोग्राम को वुसअत देने का फैसला भी किया गया है। इस प्रोग्राम के तहत जदीद सहूलियात से आरास्ता मोबाइल हेल्थ यूनिट्स फ्राहम किए जा रहे हैं, जो दूर दराज इलाकों में अवाम को इलाज की सहूलत मुहैया करेंगे। नए फैसले के तहत इन क्लिनिक के लिए मजीद जदीद गाड़ियां खरीदी जाएंगी, जिसके बाद मई के आखिर तक इनकी तादाद 544 तक पहुँच जाएगी। पंजाब में सरकारी मराकज सेहत की आउटसोर्सिंग का अमल कामयाबी से जारी है और इस हवाले से मजीद इक़दामात भी ज़ेरे गौर हैं, ताकि सेहत की खिदमत को मौसर अंदाज में अवाम तक पहुँचाया जा सके। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ हेल्थ क्लिनिक प्रोग्राम के लिए अब तक 9000 से ज्यादा डॉक्टरों की दरख्वास्तें मौसूल हो चुकी हैं, जिससे अवामी दिलचस्पी और शोबे की वुसअत का अंदाजा लगाया जा सकता है। इजलास में प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर सर्विस बिल 2025 पर भी तफसीली गौर किया गया, ताकि आने वाले सालों में सेहत के निजाम को एक मरबूत कानूनी फ्रेमवर्क के तहत चलाया जा सके। इसके साथ ड्रग मैन्युफैक्चरिंग, एक्सपोर्ट एंड सेल्स लाइसेंस से मुतालिक मामलात का भी जायजा लिया गया और इनके लिए इस्लाहात पर मुशावरत की गई। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ ने इस मौका पर कहा कि पंजाब हुकूमत सेहत के शोबे में इनकलाबी इक़दाम कर रही है, ताकि हर शहरी को मेयारी इलाज की सहूलत उनकी दहलीज पर मुहैया की जा सके। ये इक़दाम पंजाब के सेहत के निजाम में बेहतरी की नई राहें खोलेंगे और अवाम को जदीद, मौसर और मेयारी सेहत की सहूलियत फराहम करने में मददगार होंगे। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान के जिस्मानी रिमांड के लिए दायर पंजाब हुकूमत की अपीलें निपटा दी हैं, जबकि केस की समाअत के दौरान मुअज़्ज़िज़ जजेस की जानिब से अहम रिमार्क्स दिए गए। सुप्रीम कोर्ट ने समाअत के दौरान जस्टिस हाशिम काकर ने कहा कि इमरान खान की गिरफ्तारी को 1.5 साल गुजर चुका है, अब जिस्मानी रिमांड का सवाल ही पैदा नहीं होता। उन्होंने मजीद कहा कि अगर पंजाब हुकूमत चाहे तो मुतल्लिका ट्रायल कोर्ट से रजू कर सकती है और कानून के मुताबिक कार्रवाई आगे बढ़ सकती है। दौरान समाअत अदालत को आगाह किया गया कि पंजाब हुकूमत ने अपील इस बुनियाद पर दायर की थी कि इमरान खान से फोटोग्रामेटिक पॉलीग्राफ और वॉइस मैचिंग टेस्ट करवाने हैं। इस पर जस्टिस हाशिम काकर ने रिमार्क्स दिए कि जो अपील दायर की गई है, इसमें टेस्ट करवाने की बात नहीं बल्कि जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई है, जो अब बेमानी हो चुकी है क्योंकि गिरफ्तारी को तवील अरसा बीत चुका है। जस्टिस सलाहुद्दीन पन्नू ने भी अपने रिमार्क्स में कहा कि कत्ल और जना जैसे संगीन मुकदमात में भी ऐसे टेस्ट नहीं करवाए जाते और उम्मीद जाहिर की गई कि हुकूमत आम शहरियों के मुकदमात में भी ऐसी ही तेजी और फालियत का मुजाहिरा करे। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि अगर पंजाब हुकूमत दोबारा ट्रायल कोर्ट से रजू करती है तो इमरान खान के वकला को इस पर एतराज उठाने का पूरा कानूनी हक हासिल होगा। अदालत ने अपीलें निपटाते हुए कहा कि कानून के दायरे में रहकर तमाम फरीकें अपने मौक़िफ़ पेश कर सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से दिए गए इन रिमार्क्स को सियासी और कानूनी हलकों में अहम पेशरफ्त करार दिया जा रहा है, क्योंकि इससे इमरान खान के खिलाफ जारी केसेस की नोयत और उन पर होने वाली कार्रवाइयों की सिमत पर असर पड़ सकता है। आलमी मालियाती इदारे IMF ने पाकिस्तान की मैशियत से मुताल्लिक अपनी ताज़ा रिपोर्ट जारी कर दी है, जिसमें रवां माली साल के दौरान मौशी शरह-नमो के हवाले से मायूस कुन पेशगोई सामने आई है, जबकि करंट अकाउंट खसारे
خسارے میں کمی کو ایک مثبت پیش رفت قرار دیا گیا ہے۔ IMF کی جانب سے جاری کی گئی ورلڈ اکنامک آؤٹ لک رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ پاکستان کی معاشی شرح نمو کا تخمینہ 3% سے کم کر کے 2.6% کر دیا گیا ہے۔ اس سے قبل جنوری 2025 میں ادارے نے پاکستان کے لیے 3% شرح نمو کی پیشگوئی کی تھی، جبکہ اکتوبر 2024 میں یہ تخمینہ 3.2% تھا، جس کے بعد اب واضح کمی دیکھنے میں آئی ہے۔ رپورٹ کے مطابق عالمی سطح پر بھی معاشی غیر یقینی صورتحال میں اضافہ ہوا ہے، جس کی ایک بڑی وجہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے تجارتی ٹیرف اقدامات ہیں۔ ان پالیسیوں نے عالمی اقتصادی ماحول کو متاثر کیا ہے اور کئی ملکوں کی معیشت کی رفتار سست پڑ گئی ہے۔ IMF کی رپورٹ میں کہا گیا کہ پاکستان کی معیشت کے لیے مقررہ شرح نمو کا ہدف رواں مالی سال پورا ہونے کا امکان کم ہے اور آئندہ مالی سال کے لیے بھی ترقی کی رفتار میں کمی کا اندیشہ ظاہر کیا گیا ہے۔ دوسری جانب ایک خوش آئند خبر یہ ہے کہ IMF نے پاکستان کے کرنٹ اکاؤنٹ خسارے کے تخمینے کو نمایاں طور پر کم کر دیا ہے۔ رپورٹ کے مطابق رواں مالی سال کے دوران کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ GDP کے 1% سے کم ہو کر محض 0.1% رہنے کی توقع ہے۔ قبل ازیں IMF نے یہ تخمینہ $3.7 ارب لگایا تھا، لیکن اب اسے $400 ملین تک محدود کر دیا گیا ہے۔ رپورٹ میں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ آئندہ مالی سال میں کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ GDP کے 0.4% کے لگ بھگ رہنے کی توقع ہے۔ IMF کی جانب سے جاری کی گئی اس رپورٹ کو معاشی ماہرین پاکستان کی معیشت کے لیے ایک ملا جلا پیغام قرار دے رہے ہیں۔ ایک طرف جہاں شرح نمو میں کمی تشویشناک ہے، وہیں کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں بہتری حکومت کی مولی پالیسیوں کے مثبت اثرات کو ظاہر کرتی ہے۔ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف نے کہا کہ عالمی امن کے قیام کے لیے اقوام عالم کو دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے مشترکہ حکمت عملی بنانا ہوگی اور وقت آ گیا ہے کہ دہشت گردی کے خلاف متحد ہو کر مؤثر اقدامات کیے جائیں۔ انہوں نے یہ بات ترکیہ کے صدر طیب اردوان کے ہمراہ مشترکہ پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہی۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے ترکی آمد پر شاندار استقبال پر ترک قیادت اور عوام کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ انہیں صدر طیب اردوان سے ملاقات پر دلی خوشی ہوئی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ صدر اردوان ایک ویژنری اور دور اندیش لیڈر ہیں، جنہوں نے اپنی قائدانہ صلاحیتوں سے ترکیہ کو ترقی کی نئی بلندیوں تک پہنچا دیا ہے، اور انہوں نے یاد دلایا کہ 2010 کے سیلاب کے دوران صدر اردوان نے پاکستان کا دورہ کر کے متاثرین سے بھرپور یکجہتی کا مظاہرہ کیا اور پاکستان کی ہر ممکنہ مدد کی۔ شہباز شریف نے بتایا کہ ان کی ترک صدر سے ملاقات کے دوران مختلف شعبوں میں تعاون پر بات چیت ہوئی اور دونوں رہنماؤں نے مشترکہ منصوبے شروع کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ترکیہ نے انسداد دہشت گردی کے لیے پاکستان سے بھرپور تعاون کیا ہے، جس پر ہم ان کے شکر گزار ہیں۔ توانائی، معدنیات، کانکنی اور IT سمیت مختلف شعبوں میں دو طرفہ تعاون کو مزید وسعت دینے پر بھی اتفاق ہوا ہے۔ وزیر اعظم نے غزہ کی صورتحال پر بات کرتے ہوئے 50,000 معصوم جانوں کے ضیاع کی شدید مذمت کی اور غزہ میں فوری جنگ بندی کا مطالبہ کیا۔ انہوں نے ترکیہ کی جانب سے مسئلہ کشمیر پر غیر متزلزل حمایت پر بھی اظہار تشکر کیا اور کہا کہ پاکستان ترکیہ کے شمالی قبرص کے حوالے سے موقف کی مکمل حمایت کرتا ہے۔ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف نے ایک بار پھر زور دیا کہ عالمی امن کے لیے دہشت گردی جیسے سنگین مسئلے سے نمٹنے کے لیے دنیا کو سنجیدہ حکمت عملی اپنانا ہوگی تاکہ آئندہ نسلوں کو ایک پرامن اور محفوظ دنیا فراہم کی جا سکے۔ اس موقع پر ترک صدر طیب اردوان نے وزیر اعظم شہباز شریف کو ترک کی آمد پر خوش آمدید کہتے ہوئے پاکستان اور ترکیہ کے درمیان باہمی روابط دونوں ممالک کی گہری دوستی کی علامت ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہے اور ترکیہ ہر قسم کی دہشت گردی کے خلاف پاکستان کی کوششوں کی حمایت کرتا ہے۔ صدر اردوان نے کہا کہ دفاعی شعبے میں پاکستان کے ساتھ مل کر مشترکہ منصوبے شروع کرنا چاہتے ہیں اور دونوں ملکوں کے عالمی امور پر خیالات میں مکمل ہم آہنگی پائی جاتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اور ترکیہ دونوں ایک آزاد اور خود مختار فلسطینی ریاست کے قیام کی حمایت کرتے ہیں اور عالمی سطح پر اس موقف کو مزید اجاگر کیا جائے گا۔ فلسطینی وزارت صحت نے بتایا کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران غزہ کی پٹی پر اسرائیلی فورسز کے وحشیانہ حملوں میں مزید 39 فلسطینی شہید ہو گئے، جبکہ 62 افراد زخمی بھی ہوئے ہیں۔ وزارت صحت کے جاری کردہ بیان کے مطابق جنگ بندی کے خاتمے کے بعد سے اب تک 1864 فلسطینی شہید اور 4890 زخمی ہو چکے ہیں۔ اکتوبر 2023 سے جاری اسرائیلی جارحیت میں اب تک 51,931 فلسطینی شہید اور 1,16,931 زخمی ہو چکے ہیں۔ غزہ میں جاری مسلسل حملوں اور امدادی رسد پر پابندیوں کے باعث وہاں انسانی صورتحال انتہائی ابتر ہو چکی ہے اور غذائی قلت اس حد تک پہنچ چکی ہے کہ لوگ کچھوے کھانے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ عرب میڈیا کی رپورٹ کے مطابق جنگ زدہ غزہ میں لوگ نہ صرف خود کچھوے کھا رہے ہیں بلکہ اپنے بچوں کو بھی کچھوے کا گوشت کھلا رہے ہیں۔ ایک خاتون مہاجر 61 سالہ ماجدہ نے بتایا کہ اس نے تیسری بار کچھوے کا گوشت پکایا ہے کیونکہ مارکیٹ میں کچھ دستیاب نہیں ہے، تمام راستیں بند ہیں اور خوراک نایاب ہو چکی ہے۔ ماجدہ نے بتایا کہ اس کے بچے کچھوے کھانے سے خوفزدہ تھے مگر اسے انہیں یہ بتانا پڑا کہ یہ بچے کے گوشت کی طرح لذیذ ہوتا ہے، تاہم کچھ بچوں نے پھر بھی اسے کھانے سے انکار کر دیا۔ خاتون کے مطابق اس نے سبزی کے صرف 2 چھوٹے تھیلے خریدے کیونکہ گوشت دستیاب نہیں تھا۔ اسرائیلی بربریت کے باعث غزہ میں جاری انسانی بحران ہر گزرتے دن کے ساتھ مزید سنگین ہوتا جا رہا ہے۔
ہے اور عالمی برادری کی خاموشی اس ظلم کو مزید تقویت دے رہی ہے۔